Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, my dear student. I hope you are fine. Alhamdulillah, I am also fine. Student, I explained the lesson number 2 in Islamic knowledge in live class, and today I sent the video lesson number 2 Islamic knowledge. Okay student, I explained the lesson number 1 before lesson number 2 sent, and today lesson number 2 explained in video. प्यारे बच्चों, हमने आपको लेसन नंबर 1 जो इस्लामिक नॉलेज का था, हमने आपको उसको लाइव क्लास के अंदर भी समझा दिया था और उसका वीडियो भी हमने आपको सेंड कर दिया है। आज हम लेसन नंबर 2 का जो हमारा इस्लामिक नॉलेज का क्वेश्चन आंसर्स है, इंशाअल्लाह हम आप आज को उसको एक्सप्लेन करेंगे, समझाएंगे। आपको ऑलरेडी हमने लाइव क्लास के अंदर समझा भी दिया है, हम आपको वीडियो के ज़रिए से भी आपको समझा रहे हैं। ओके स्टूडेंट, लिसन केयरफुली। लेसन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 1, फॉर हाउ मैनी ईयर्स डिड नूह अलैहिस्सलाम इनवाइट हिज पीपल टू इस्लाम। हमने आपको बताया था कि नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को कितने साल तक, हाउ मैनी ईयर्स डिड, कितने साल तक अपनी कौम को दीन की दावत दी, दीन इस्लाम की दावत दी, यानी अल्लाह की तरफ बुलाया, अल्लाह को एक होने को समझाया और मैं अल्लाह का नबी हूँ उसको समझाया। आंसर, नूह अलैहिस्सलाम इनवाइटेड his people to Islam for 950 years। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को, अपने लोगों को, जिस वक्त नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में आए उस वक्त जो लोग थे उन लोगों को 950 ईयर्स तक दीन की दावत दी। कितने साल तक? 90 ईयर्स तक नहीं, बल्कि 900। हमारी एज कितनी होती है? बहुत बहुत तो 80 या 70 होती है। फिर अल्लाह की तरफ से बुलावा आता है तो चले जाते हैं। लेकिन उस वक्त हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को 950 साल तक लोगों को समझाया, अल्लाह की तरफ बुलाया। कितनी मेहनत की होगी दीन की तरफ बुलाने के लिए? कितने साल तक? 950 साल तक लोगों को दीन की तरफ बुलाया, अल्लाह की तरफ बुलाया। तो उससे पता चलता है कि नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम के लिए बहुत मेहनत की अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए। यस, सेकंड क्वेश्चन, व्हाट पनिशमेंट वाज गिवन टू द पीपल ऑफ नूह अलैहिस्सलाम। हाँ, जब नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लोगों को दावत दी, समझाया, फिर भी वो लोग नहीं माने, फिर जब वो लोग नहीं माने तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अज़ाब आया। और जब अल्लाह की बात को नहीं माना जाता है तो फिर अल्लाह नाराज़ हो जाते हैं, और नाराज़ होते हैं तो फिर अज़ाब भेजते हैं, है ना। तो यहाँ पर लोगों ने दीन की बात को नहीं माना, अल्लाह की बात को नहीं माना, अल्लाह के नबी की बात को नहीं माना, तो फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अज़ाब आया, क्योंकि अल्लाह नाराज़ हो चुके थे। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर कौन सा अज़ाब आया, अल्लाह ने नाराज़ होकर क्या उनको सजा दी। आंसर, द पीपल ऑफ नूह अलैहिस्सलाम वेर पनिश्ड बाय फ्लड। कौन सा अज़ाब दिया? सैलाब का अज़ाब दिया। किसका? सैलाब का। इतना पानी बरसाया, इतना पानी बरसाया
کہ تمام لوگ اس کے اندر ہلاک اور برباد ہو گئے، کوئی بھی نہیں بچا، صرف نوح علیہ السلام اور ان کے ماننے والے بچے، باقی سب، ان کا بیٹا بھی نہیں بچا، ان کا بیٹا بھی نہیں بچا، ہاں یہ بھی ہلاک ہو گیا پانی کے، پانی دیوالوں سے نکلا، زمین سے نکلا، آسمان سے برسا، اتنا پانی اللہ تعالیٰ نے نکالا، اور وہ لوگ اس کے اندر ہلاک اور برباد ہو گئے۔ اپنا بیٹے کو بھی حضرت نوح علیہ السلام نے سمجھایا کہ بیٹا تو میری بات کو مان لے، اسلام قبول کر لے، لیکن بیٹے نے کیا کہا، میں ماؤنٹن کے سب سے اونچے ماؤنٹن کے اوپر چلا جاؤں گا، وہاں پانی نہیں پہنچ سکتا اور میں بچ جاؤں گا، لیکن آپ کی بات کو نہیں مانوں گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آتا ہے نا، تو ایسا نہیں دیکھتا ہے کہ یہ نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے یا اتنا بڑا ماؤنٹن ہے، ہم وہاں پانی نہیں پہنچ پائیں گے، نہیں، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ان کا بیٹا سب سے بڑے ماؤنٹن کے اوپر چڑھ گیا تھا، لیکن وہاں پر بھی اس پانی نے اس کو ہلاک کر دیا، وہ پانی وہاں پر پہنچا اور اس کو بہا کر لے گیا۔ تو اللہ کا عذاب بہت خطرناک ہوتا ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کو ناراض نہ کریں، اللہ کو راضی کرنے والے عمل کریں۔ اوکے، آفٹر کوشچن نمبر 3، واٹ ڈیڈ نوح علیہ السلام ڈو ٹو بی سیو فرام دا پنشمنٹ؟ کیا بتایا یہاں پر کہ نوح علیہ السلام نے عذاب سے بچنے کے لیے کیا کیا؟ ہاں، اب نوح علیہ السلام عذاب سے بچنے کے لیے کیا کر سکتے تھے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے میسیج آیا تھا کہ دیکھو ہم عذاب بھیجنے والے ہیں، وہ قوم ہماری بات کو نہیں مانتے ہیں، اس لیے آپ کو اپنے ماننے والوں کو بچانے کے لیے آپ کو ناؤ بنانی ہے، ایک بوٹ بنانی ہے، جب پانی آئے تو آپ کو اس کے اندر سوار ہو جانا ہے، جو اس کے اندر سوار ہو جائے گا وہ اس عذاب سے بچ جائے گا۔ چنانچہ نوح علیہ السلام نے ایک بوٹ بنائی، اور اس بوٹ کے ذریعے سے کیا ہوا، وہ لوگ بچ گئے جنہوں نے اللہ کے اور اللہ کے نبی کی بات کو مانا تھا۔ تو یہاں پر کیا بتایا گیا کہ اس عذاب سے بچنے کے لیے نوح علیہ السلام نے کیا کیا؟ تو بتایا ہے کہ نوح علیہ السلام نے آنسر، نوح علیہ السلام بل اینڈ آؤٹ بائی کمانڈ آف اللہ، نوح علیہ السلام نے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ کے حکم سے ایک بوٹ بنائی، ایک کشتی بنائی۔ جا کے پانی کا عذاب آئے گا تو پانی کے عذاب سے بچنے کے لیے تو کیا کرنا پڑے گا، بوٹ ہی بنانی پڑے گی نا، کوئی اور چیز تو کام آ نہیں سکتی۔ ایسا تو ہے نہیں کہ کہیں گھر کے اندر چھپ جائیں گے تو وہاں بچ جائیں گے، کیونکہ گھروں کے اندر بھی پانی آ جائے گا۔ تو پانی کے اندر جو چیز بچا سکتی ہے وہ کشتی ہے، اور وہ بھی اللہ کے حکم سے۔ اگر اللہ کا حکم نہ ہو تو کشتی بھی ڈوب جاتی ہے نا۔ تو یہاں پر اللہ کے حکم سے انہوں نے کشتی بنائی، بوٹ بنائی، جس کی وجہ سے وہ لوگ اس عذاب سے بچ گئے جنہوں نے نبی کی بات کو مانا تھا۔ نیکسٹ کوشچن، آن وچ ماؤنٹین ڈیڈ the ark of Nuh علیہ السلام fell؟ یس، نوح علیہ السلام کی جو بوٹ تھی، جو کشتی تھی، وہ کشتی کون سے ماؤنٹن کے اوپر جا کر ٹھہر گئی، رک گئی، جہاں جا کر اسٹاپ کیا؟ تو کیا آنسر ہے؟ the ark of Nuh علیہ السلام settled on Mount جودی۔ نوح علیہ السلام کی جو بوٹ تھی، جو کشتی تھی، وہ ماؤنٹ جودی نام کا جو ماؤنٹن ہے اس کے اوپر جا کر وہ ٹھہر گئی، اور پھر اس عذاب سے وہ لوگ بچ گئے۔ باقی سب ماؤنٹن کے اوپر سے پانی جا رہا تھا، جب پانی ختم ہو گیا تو یہ کشتی وہاں ٹھہر گئی، اسٹاپ کیا، اور اس عذاب سے وہ بچ گئی۔
Okay, after question. Question, who was Musa alayhi salam? यानी मूसा अलैहि सलाम, यहाँ से नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है। यानी पहले नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे के अंदर क्वेश्चंस थे, अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्वेश्चन है कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कौन है। आंसर, मूसा अलैहिस्सलाम वॉज नबी ऑफ अल्लाह। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये अल्लाह के बहुत बड़े नबी हैं। जैसे कि हम पढ़ चुके हैं कि 4 मशहूर नबी हैं, उन 4 मशहूर नबियों के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का भी नाम आता है। ओके, तो मैंने आपको लाइव क्लास के अंदर पूरा समझा दिया था, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट क्वेश्चन रीड करेंगे। क्वेश्चन, वेयर वॉज मूसा अलैहिस्सलाम ब्रॉट अप? मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किसके घर के अंदर परवरिश पाई, पले भरे, किसके घर के अंदर बड़े हुए? आंसर, मूसा अलैहिस्सलाम वॉज ब्रॉट अप इन द प्लेस ऑफ फिरौन। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह के दुश्मन, कौन अल्लाह का दुश्मन? फिरौन, जिसने उस वक्त खुदाई का दावा किया हुआ था कि वो ये कहता था कि मैं खुदा हूँ, मैं जो कुछ करता हूँ मुझसे होता है, किसी से कुछ नहीं होता है, मैं ही मौत देता हूँ और मैं ही जिंदा करता हूँ, ऐसा उसने दावा किया था और वो ये कह रहा था कि मैं खुदा हूँ। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी खुदाई को ख़त्म करने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने नबी बना कर भेजे और उन्होंने उसकी जो खुदाई का दावा किया था उसको अल्लाह ताला के हुक्म से उसको ख़त्म किया। तो यहाँ पर ये बताया गया है कि मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश कहाँ हुई। तो आंसर, मूसा अलैहिस्सलाम वर ब्रॉट अप इन द प्लेस ऑफ मूसा, प्लेस ऑफ फिरौन, कि मूसा अलैहिस्सलाम की जो परवरिश हुई वो फ़िरौन के महल के अंदर, फ़िरौन के प्लेस के अंदर, फ़िरौन के बेंगलोस के अंदर हुई। अल्लाह ताला ने वहाँ पर सिस्टम बनाई हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को वहाँ रहने की, और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पर रहे और उनको पता भी नहीं चला कि यही बच्चा हमारी हुकूमत को ख़त्म करने वाला है। तो चुनांचे इस तरीके से हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की फ़िरौन के घर के अंदर परवरिश हुई। आगे नेक्स्ट लेसन के अंदर हम इंशाअल्लाह आगे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, हम उसको समझेंगे और पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।